बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, जो डील की खबरें इमरान खान साहब को लेकर चल रही हैं उसमें थोड़ी सी क्लैरिटी ले आते हैं। इमरान खान साहब ने उसके हवाले से एक स्टेटमेंट दिया है। देखिए, कोई भी शख्स इमरान खान के पास डायरेक्ट डील लेकर नहीं गया, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एस्टेब्लिशमेंट के किसी मोहरे ने या डायरेक्टली एस्टेब्लिशमेंट ने किसी ने ऐसा रब्ता नहीं किया कि वो इमरान खान साहब से फलां डील करना चाहते हैं। हाँ, ये जरूर है, जितने भी लोग ये खबरें दे रहे हैं ना आपको कि इमरान खान को डील ऑफर की गई, उनको जाके बंदे मिले, बंदों ने इमरान खान को ये कहा, इमरान खान ने आगे से ये जवाब दिया, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो हुआ है वो मैं आपको बता देता हूं। एक्चुअली इमरान खान साहब के कुछ करीबी लोगों तक कुछ मालूमात पहुंचाई गई, और वो भी ऐसे लोगों के जरिए पहुंचाई गई जो बराह रास्त खुद उस डील को ना कर सकते हैं ना कुछ ऑफर कर सकते हैं। वो सिर्फ सुनी हुई बात को लाकर आगे पहुंचा सकते हैं, यानी जिसको मिडिल मैन कहते हैं। तो ये मिडिल मैन जो है ये पॉलिटिकल और एक्स एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं, यानी पुराने लोग हैं। इन लोगों के जरिए से देखिए, पहले आपको याद होगा बुशरा बीबी ने कंफर्म भी किया था कि उनको भी कुछ ऑफर किया गया था, और उन्होंने ये कहा था कि बात करनी है तो जाके इमरान खान से बात करें। इसी तरह इमरान खान साहब के पास जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन गई है और जो सबसे लेटेस्ट चीज है जो इमरान खान साहब के सामने रखी गई है वो यही है कि जनाब 2 साल आप इस हुकूमत को चलने दें, हम सारे लोगों को आज़ाद कर देते हैं, आप भी बाहर आ जाएंगे, तो पॉलिटिक्स में ज़रा हाथ हल्का कर दें, ज़रा मुल्क को चलने दें, स्टेबल होने दें चीज़ों को। 2 साल के बाद फिर आप अपना जो एहतजाज करना है या जो आपने सियासत करनी है वो आप कर लें। इमरान खान साहब ने इसके ऊपर अब एक स्टेटमेंट दिया, पहले वो आप सुन लें। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैं पूरी कुर्बानी दूंगा, यानी ऐसा नहीं है कि मुझे बहुत जल्दी है, मैं अभी निकल के बाहर आ जाऊं या मुझे कोई डील करके मैं जेल से बाहर निकल आऊं। तो वो कह रहे हैं वो पूरी कुर्बानी दूंगा, आज सियासत से पीछे हो जाऊं, यानी एक मखसूस टाइम पीरियड के लिए ही सही, लेकिन आज सियासत से पीछे हो जाऊं तो सब ठीक हो जाएगा। मैं किसी की गुलामी नहीं करता, गुलामी से बेहतर मौत है। ये इमरान खान साहब ने जेल में मीडिया से गुफ्तगू की है। तो जो लेटेस्ट ऑफर इमरान खान साहब तक पहुंची जराए से, वो यही है कि खान साहब अगर आप इसके ऊपर आमादा हो जाएं, जरा थोड़ा सा आप कूल डाउन हो जाएं, चीज़ों को नरम कर दें और फिर चीज़ों को चलने दें, ये 2 साल हुकूमत गुजार ले, तो उसके बाद फिर। लेकिन इमरान खान साहब ने सियासत करनी है अपनी मर्जी से। वो अगर सियासत अपनी मर्जी की ना करनी होती तो 2022 में मई में उनको ये ऑफर आई थी, और इस ऑफर को एस्टेब्लिशमेंट भी कंफर्म करती है, सहाफ़ी भी कंफर्म करते हैं। इमरान खान साहब ये समझते थे कि तब भी उनको धोखा दिया जा रहा था। यानी मई में कहा गया था कि आप 10 दिन तक अपना धरना मौखर करें, अपनी लॉन्ग मार्च को आप रोक लें, तो हम इस बीच में जो है वो कोई रास्ता निकाल के आपको इलेक्शन की तरफ ले जाते हैं। लेकिन इमरान खान साहब उसको एक धोखा समझते थे और उन्हें लगता था कि उनका लॉन्ग मार्च रोका जाएगा और उसके बाद 10 दिन में कोई बंदोबस्त कर लिया जाएगा, और 10 दिन के बाद मौसम भी बहुत तेजी से बदल रहा है, मई के बाद जो है वो जून आ जाएगा, गर्मी ज्यादा होती चली जाएगी। तो ऐसी सूरत में इमरान खान साहब ने एतबार नहीं किया। एक्चुअली जो प्रॉब्लम था वो यही था कि ट्रस्ट का एक डेफिसिट था। बहरहाल इमरान खान साहब ने कहा और इनकार किया साहब, और ये आपको समझ आ रही है। एक्चुअली इमरान खान इस वक्त निजाम के मसल्स टेस्ट कर रहे हैं कि निजाम के अंदर कितनी जान बाकी है और वो इमरान खान को कितनी देर तक अंदर रख सकता है। इस वक्त जो मईशत की हालत है और जिस तरह मईशत दिन ब दिन नीचे जा रही है, जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर पाकिस्तान की पब्लिक का ट्रस्ट का एक डेफिसिट है, पाकिस्तान में जो एक बेचैनी है, नौजवान जिस तरह इस मुल्क को छोड़कर जा रहे हैं, रेमिटेंसेस कम हो रहे हैं, मईशत के मसाइल बढ़ने के साथ साथ महंगाई की शरह में इजाफा हो रहा है, तो पाकिस्तान के अंदर एक अदम एतमाद की कैफियत है। ऐसी सूरत हाल में हाउ इज इट पॉसिबल कि ज्यादा देर तक ये निजाम इमरान खान को जेल में रखकर बर्दाश्त करे। तो इमरान खान जो है वो निजाम के मसल्स टेस्ट कर रहे हैं, साथ में वो खुद भी टेस्ट हो रहे हैं, और वो ये देख रहे हैं कि ये सिस्टम कब तक कोलैप्स कर जाता है। दूसरी अहम खबर जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आई है, और ये एक बड़ी खबर है। खबर ये है कि जो लोग, ये उन लोगों के लिए खबर है जो लोग बहुत ज्यादा ताने दिया करते थे अदलिया को कि जनाब अदलिया को चाहिए खुद जाएं और जाके तौहीन अदालत लगाए इनके ऊपर, जो अदलिया के सामने आता है उस पर तौहीन अदालत लगाए, उनके खिलाफ कार्रवाई करें, उनको पकड़े। ये क्या बात हुई कि खत लिख दिया, तो बड़े ताने दिए गए अदलिया को। तो उनके लिए एक अच्छी खबर है। एक तो ये है कि हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए, इससे पहले 2 एजेंसियों को और एक और इदारे को, यानी पीटीए को जारी किया।
IB کو جاری کیا اور اس کے ساتھ ساتھ FIA کو جاری کیا. اب جج کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کی کارروائی کا فیصلہ بھی کر دیا گیا ہے. اب جج بابر ستار صاحب کے حوالے سے یہ خبر ہے، اور خبر یہ کہہ رہی ہے جو میرے سامنے ہے، جسٹس بابر ستار سے متعلق جو منفی مہم چلائی گئی سوشل میڈیا پر، اس پہ توہین عدالت کی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اور ذرائع نے کہا ہے کہ جسٹس بابر ستار کے خط کو توہین عدالت کیس میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا، جس کی سماعت کے لیے کل بینچ تشکیل دیے جانے کا امکان ہے. پاکستان کی سیاست ابھی دوبارہ عمران خان صاحب کے گرد گھوم رہی ہے اور بہت تیزی سے گھوم رہی ہے. عمران خان صاحب نے اپنے طرز عمل سے یہ ثابت کیا ہے کہ موجودہ آرمی چیف عاصم منیر وہ عمران خان صاحب کو قابو نہیں کر سکتے. گو کہ ان کے پاس عہدہ بہت بڑا ہے، وہ پاکستان کے آرمی چیف ہے، سیاہ اور سفید کے مالک بنے ہوئے ہیں. وہ پاکستان کے وزیر اعظم کو کنٹرول کرتے ہیں، پاکستان کے صدر کو کنٹرول کرتے ہیں. یعنی عاصم منیر صاحب اس وقت صدر پاکستان کو بھی کنٹرول کرتے ہیں، عاصم منیر صاحب اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی کنٹرول کرتے ہیں. وہ اپنے وزیر داخلہ کے ذریعے سے، جو ان کے بڑے عزیز ہیں محسن نقوی، ان کے ذریعے سے پوری کیبنٹ کو اور ملک کو کنٹرول کرتے ہیں. PCB سے لے کر نیچے تک تمام اداروں کو کنٹرول کرتے ہیں، لیکن جیل میں بیٹھے ہوئے ایک قیدی کو کنٹرول نہیں کر سکتے. عمران خان واحد آدمی ہے جو آزاد ہے. ہر وزیر اعلیٰ آرمی چیف کے کنٹرول میں ہے، وزیر اعظم کنٹرول میں ہے، صدر پاکستان کنٹرول میں ہے، تمام وزراء کنٹرول میں ہے، تمام ادارے کنٹرول میں ہے، پورا کا پورا میڈیا کنٹرول میں ہے. ملک کی بیوروکریسی سے لے کے ایک ایک چیز، پورے ملک کا ہر نٹ بولٹ آرمی چیف کے کنٹرول میں ہے. لیکن کوئی کنٹرول میں نہیں ہے تو وہ عمران خان ہے. عمران خان قابو نہیں آ رہا، اور عمران خان قابو نہیں آ رہا اس کا ایک ثبوت جو ہے وہ ابھی دوبارہ ہمارے سامنے آیا. عمران خان صاحب سے تحقیقات کے لیے جو ٹیم پہنچی سرکاری، انہوں نے عمران خان صاحب سے کچھ سوال جواب کیے. اب ان کا جو عمران خان صاحب نے کلاس لی ہے ان کی، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شخص کتنے مضبوط اعصاب کا مالک ہے. اور فی الحال یہ نہ تو آرمی چیف سے ڈرتا ہے، نہ یہ اپنے مخالفین سے ڈرتا ہے، نہ اسے موت کا ڈر ہے. عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں NCCIA کی تفتیشی ٹیم نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے بارے میں سوالات کیے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے اوپر جو چلتا ہے وہ ملک سے اور ریاست سے دشمنی ہے. حالانکہ عمران خان صاحب نے اس میں ایسا کچھ نہیں کہا، وہ تو اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہیں. کیا کسی ملٹری جرنل پہ یہ تنقید کرنا کہ وہ سیاست میں حصہ لے رہا ہے یہ غیر آئینی ہے؟ یہ کام تو نواز شریف نے بھی کیا ہے، مریم نواز نے بھی کیا ہے، یہ کام تو ذوالفقار علی بھٹو نے بھی کیا، اور تاریخ میں سب کرتے رہے. بینظیر بھٹو نے بھی کیا ہے، آصف علی زرداری نے بھی کیا ہے، مولانا فضل الرحمان نے بھی کیا ہے. تو اگر یہ کام غیر قانونی غیر آئینی ہے تو یہ عمران خان اکیلے نے تو نہیں کیا، یہ تو سب کرتے ہیں. اور فوج ہر مرتبہ یہ اعتراف جرم بھی کرتی ہے کہ ہم نے سیاست میں مداخلت کی، لیکن اب ہم نہیں کریں گے. فوج کا ہمیشہ سے ایک جملہ رہا ہے کہ ہم نے سیاست میں بہت مداخلت کی جو غلط تھی، لیکن اب ہم نہیں. اب تک کے لیے اتنے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.